यकीनन बेटी ज़िंदगी का सबसे नाजुक और कीमती रिश्ता है। इसे दुनिया में एतमाद, खुद एतमादी और असल हकीकतों के साथ चलना सिखाना बहुत ज़रूरी है। माँ या बाप को चाहिए कि वो अपनी बेटी से ये 10 बातें कभी ना छुपाएं, बल्कि खुलकर और मोहब्बत से समझाएं, ताकि वो मजबूत, बाशऊर और बावकार बन सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा आज का टॉपिक है बेटी के मुतालिक, क्योंकि ये नाजुक सा रिश्ता होता है। बेटियां सिर्फ बेटियां नहीं होती, वो दिल का टुकड़ा, दुआओं की कबूलियत और रब की रहमत का एक हसीन अक्स होती हैं। वो जब मुस्कुराती हैं तो दिल को सुकून मिलता है, और जब रूठती हैं तो सारी कायनात उदास हो जाती है। लेकिन इस नाजुक सी कली को ज़माने की सख्त हवाओं से बचाने के लिए सिर्फ मोहब्बत काफ़ी नहीं, उसे शऊर देना, सच्चाई बताना और वक्त पर ज़िंदगी का असल हकीकतों से रोशनास कराना भी इतना ही ज़रूरी जितना सांस लेना। ये ज़रूरी नहीं कि आपकी बेटी हर बार आपसे कुछ पूछे, मगर ये आपका फ़र्ज़ है कि आप वो हर बात खुद उसके दिल में डालें, जिससे उसका रास्ता आसान हो जाए, उसका हौसला बढ़ जाए। वो कल को किसी मोड़ पर टूटने के बजाय मजबूती से जम कर खड़ी हो जाए। ये वो बातें हैं जो छुपाने से नुकसान देती हैं, और खुलकर बता देने से बेटी को रोशनी का वो चिराग मिलता है जो तमाम उम्र अपने दिल में जलाए रखती है। बेटी सिर्फ एक रिश्ता नहीं, बल्कि एक जिम्मेदारी भी है। ये वो फूल है जो दुनिया के कांटों से बचाकर परवरिश मांगता है। तरबियत अगर सच्चाई, इल्म और शऊर पर हो तो वो खुद भी संवरती है और नस्लों को संवारती है। माँ हो या बाप, बेटी से कुछ बातें खुलकर करना उसके मुस्तकबिल, ज़हनी सुकून और ज़िंदगी के बड़े फैसलों को संभालने में बहुत मददगार हो सकता है। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो बेटी को वक्त पर बता दी जाएं तो वो कमज़ोर नहीं, खुददार और बाहौसला बनकर दुनिया का सामना कर सकती है। बेटी को सिर्फ घर की इज्जत ना बनाएं, उसे जीने का हुनर सिखाएं। वो फूल ज़रूर है, मगर कांटों से लड़ने का हुनर रखती हो तो वो दुनिया की बहादुर तरीन औरत बन सकती है। बेटियों से हमेशा सच बोलें, क्योंकि सच्चाई उनकी ढाल बन जाती है। वो बातें जो आपने नहीं सुनी, अपनी बेटी को ज़रूर सुनाएं। बेटियां रब की रहमत होती हैं, और रहमतों को वक्त पर शऊर, एतमाद और सच्चाई की चादर में लपेटकर दुनिया के सामने पेश करना वालिदैन का फ़र्ज़ है। बेटी सिर्फ एक रिश्ता नहीं, बल्कि एक मुकम्मल कायनात होती है, जिसकी आंखों में ख्वाब, दिल में जज्बे और रूह में हया की रोशनी छुपी होती है। अगर माँ बाप अपनी बेटी को वक्त पर हर बात ठीक से समझा दें, बता दें, तो ज़िंदगी की हकीकतों से आशना कर दें, तो वो महज एक मासूम लड़की नहीं रहती, बल्कि वो एक ऐसी बाशऊर औरत बन जाती है जो हर मोड़ पर इज़्ज़त, गैरत और वक़ार के साथ जीना जानती है। बेटी को हौसला मत बनाने के लिए उनसे ऐसी बातें ना छुपाएं, छुपाने के बजाय उसे सच्चाइयों से आरास्ता करें, ताकि कल जब वो तना खड़ी हो तो उसके पीछे आपकी तरबियत की ताकत और उसके दिल में खुद पर यकीन की रोशनी हो। क्योंकि बेटी को मजबूत बनाने का सबसे पहला ज़रिया माँ बाप की ज़बान से निकली हुई सच्ची बातें और मोहब्बत भरी नसीहतें होती हैं। बेटियां सांसों की रोशनी होती हैं, मगर अफसोस हम अक्सर इन्हें ज़िंदगी की तारीकियों से बेखबर रखते हैं। माँ बाप की मोहब्बत अगर सिर्फ गोद तक महदूद रहे और हकीकतें वक्त पर ना बताई जाएं, तो वही बेटी जब वक्त के थप्पड़ खाती है तो ये ना सिर्फ ख्वाब टूटते हैं, बल्कि उसके अंदर का भरोसा भी दम तोड़ देता है। बेटी को मोहब्बत ज़रूर दें, मगर सिर्फ आंचल की छाँव काफ़ी नहीं। उसके दिलो दिमाग में शऊर का चिराग जलाओ। उसे बताओ कि दुनिया सिर्फ गुड़ियों का खेल नहीं, ये एक मैदान है जहां अगर उसने खुद को पहचाना नहीं तो लोग उसे मट्टी में रूंध डालेंगे। अपनी बेटी से वो बातें छुपाओ नहीं जो दुनिया बेरहमी से उसे सिखाएगी, बल्कि खुद बता दो, ताकि जब वो दुनिया के सामने खड़ी हो तो कांपे नहीं, संभले, झुके नहीं, बल्कि जुड़े। याद रखें, सच बोलने वाले वालिदैन सिर्फ अच्छे नहीं होते, वो बेटी की तकदीर संवारने वाले होते हैं। उसे बताएं कि हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती, दुनिया में सब लोग तुम्हारे भले के नहीं होते, इसलिए हर मुस्कुराहट पर भरोसा ना करो। लोगों को परखने का हुनर सीखो, क्योंकि तुम्हारी मासूमियत सबके लिए महफूज नहीं। तुम्हारा जिस्म तुम्हारी मर्जी इसलिए है कि तुम उसकी हिफाजत करो, ना कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी की तरह। बेपरदगी और आज़ादी से बचना है। तुम्हारा जिस्म तुम्हारी हुदूद है, और कोई भी अगर तुम्हें गैर आरामदा महसूस करवाए तो खामोश मत रहो, आवाज़ बुलंद करो, क्योंकि इज़्ज़त सिर्फ चादर से नहीं, शऊर से भी महफूज रहती है। नहीं कहना तुम्हारा हक है, तुम पर कोई रिश्ता, दोस्ती या फैसला थोपने का हक किसी को नहीं। अपनी आवाज़ में यकीन रखो और सीखो कि तुम्हारी नहीं भी मुकम्मल जवाब है। तालीम सिर्फ डिग्री नहीं, तहफ़्फ़ुज़ है। अगर तुम पढ़ी लिखी, बाशऊर और हिम्मत वाली हो तो तुम्हें कभी किसी सहारे की भी भीख नहीं मांगनी पड़ेगी। इल्म तुम्हें बाइज़्ज़त, बावकार और खुद कफील बनाता है।
محبت چھپ کر نہیں عزت سے کی جاتی ہے۔ اگر کوئی تم سے سچی محبت کرتا ہے تو وہ تمہیں چھپانے کی نہیں اپنانے کی بات کرے گا۔ وہ تمہارے کردار اور احترام کا محافظ بنے گا، تماشا نہیں۔ غلطی انسان سے ہوتی ہے، گناہ پر ڈٹنا تباہی ہے۔ اگر کبھی زندگی میں کوئی لغزش ہو جائے تو شرمندہ ضرور ہو مگر خود کو ٹوٹنے مت دو۔ ہر سچی توبہ سے نیا سفر ممکن ہے۔ خود کو کھو کر کسی رشتے کو مت نبھانا۔ اگر کوئی رشتہ تمہاری ذات کو مٹانے لگے تو وہ رشتہ نہیں قید ہے۔ بیٹی وفا کرو مگر اپنی پہچان اور عزت کے ساتھ۔ دین تمہاری اصل پہچان ہے۔ پردہ، حیا، نماز، صداقت اور صبر صرف عبادات نہیں، تمہاری روح کی خوبصورتی ہے۔ انہیں کبھی مت چھوڑنا، یہی تمہیں دنیا میں مقام دے گی۔ سب تمہارے جیسے نہیں ہوتے۔ دنیا میں حسد، بغض، جلن اور فریب عام ہیں۔ سب کو اپنا دل نہ دو، سمجھدار بنو، محتاط چلو مگر نرمی نہ چھوڑو۔ ماں باپ ہر حال میں تمہارے ساتھ ہیں۔ ہم تم سے بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ اگر زندگی کے کسی موڑ پر تم ڈر جاؤ، لڑکھڑا جاؤ یا کوئی بات چھپانے کو دل چاہے تو یاد رکھو ہم تمہارے لیے سب سے محفوظ جگہ ہیں۔ ہمارے پاس آنا، ہم بازو کھول کر تمہیں سینے سے لگا لیں گے۔ بیٹی سے یہ 10 باتیں کبھی نہ چھپائیں۔ چلتے ہیں ان 10 پوائنٹوں پر جو ہر بیٹی کو جاننا بہت ضروری ہے۔ نمبر 1، دنیا خوبصورت ہے مگر ہر انسان نہیں۔ سب لوگ نیک نیت نہیں ہوتے۔ ہر مسکراہٹ کے پیچھے نیکی نہیں چھپی ہوتی۔ بیٹی کو لوگوں پر پرکھنا سکھائیں۔ نمبر 2، اپنے جسم کا احترام سیکھو اور دوسروں کو بھی سکھاؤ۔ بیٹی کو یہ سکھانا بہت ضروری ہے کہ وہ خود کو اہم سمجھے اور کوئی بھی شخص اگر اس کے جسمانی حدود پار کرے تو وہ خاموش نہ رہے۔ نمبر 3، ہاں اور نہ کہنے کا حق صرف تمہارا ہے، چاہے وہ رشتہ ہو، دوستی ہو یا شادی۔ بیٹی کو سکھائیں کہ اس کی نہیں بھی مکمل جواب ہوتا ہے۔ نمبر 4، تعلیم اور خود مختاری تمہارا ہتھیار ہے۔ بیٹی کو یہ نہ کہیں کہ شوہر پال لے گا بلکہ بتائیں کہ تمہیں خود کو سنبھالنا آنا چاہیے۔ نمبر 5، محبت اندھی نہیں ہوتی، سمجھداری سے کرو۔ نوجوانی میں اکثر لڑکیاں جذباتی ہو جاتی ہیں، انہیں سکھائیں کہ سچی محبت عزت دیتی ہے، چھپ کر نہیں ہوتی۔ نمبر 6، تم غلطی کرو گی اور یہ نارمل ہے۔ بیٹی کو یہ اعتماد دیں کہ اگر وہ کبھی گرے تو اسے سہارا ملے گا، غلطی پر شرمندہ ہو مگر خود کو ختم نہ کرے۔ نمبر 7، رشتے نبھاؤ مگر خود کو مٹاؤ نہیں۔ بیٹی کو بتائیں کہ وہ دوسروں کا خیال رکھے مگر اپنی ذات کو کبھی نظر انداز نہ کرے۔ نمبر 8، دین اور دنیا کا توازن رکھے، صرف دنیا یا صرف آخرت کی فکر نہ کرو۔ بیٹی کو سکھائیں کہ وہ عبادت اور علم دونوں کو ترقی میں رکھے۔ نمبر 9، تمہیں ہر حال میں خود سے محبت کرنی ہے۔ بیٹی کو آئینے میں خود کو دیکھ کر مسکرانا سکھائیں، وہ جیسی ہے ویسی ہی سب سے خاص ہے۔ نمبر 10، ہم تمہارے ساتھ ہیں ہر حال میں۔ بیٹی کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ وہ تنہا نہیں، اس کے ماں باپ اس کا سب سے مضبوط سہارا ہیں۔ بیٹی صرف ایک ذمہ داری نہیں، اللہ کی طرف سے آزمائش بھی ہے اور انعام بھی۔ اگر وقت پر اس کے دل میں اعتماد، زبان میں سچ اور زندگی میں سلیقہ ڈال دیا جائے تو وہ خود بھی سنورتی ہے اور سب کچھ سنوار دیتی ہے، نسلیں سنور جاتی ہیں۔ آج اپنی بیٹی سے بات کریں، کہیے کہ میں تمہاری ماں یا باپ ہوں، تمہارا سب سے قریبی دوست بھی، کیونکہ جو بات آپ وقت پر سکھا دیں گے وہی اسے زمانے کے زخموں سے بچا لے گا۔ بیٹیاں بہت قیمتی ہوتی ہیں، وہ صرف دعاؤں سے نہیں سنبھلتی بلکہ سچائی، شعور اور وقت پر دی گئی رہنمائی سے پروان چڑھتی ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی ایسی بیٹی ہے یا بہن یا بھانجی تو اس سے صرف محبت نہ کریں، اس کو دنیا کا سامنا کرنے کے لیے بھی تیار کریں، کیونکہ جو ماں باپ بیٹی کو وقت پر سچ بتاتے ہیں وہ اسے زمانے کی ٹھوکروں سے نہیں، دعا کے احساس سے بچاتے ہیں۔ اگر یہ پیغام آپ کے دل کو چھو گیا ہو تو اسے خود تک محدود نہ رکھیں، آگے بھی بڑھائیں۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں، عزیزوں اور خاص طور پر ان والدین کے ساتھ ضرور شیئر کریں جن کے آنگن میں بیٹیاں ہیں۔ کمنٹس میں اپنی رائے لکھیں اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ ایسی مزید سچائیاں دنیا کو سنانی چاہیے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ اگلی کہانی آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ یاد رکھیں، بیٹی صرف گھر کی زینت نہیں، وہ جنت کی طرف لے جانے والا راستہ بھی ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔